अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा खूबसूरत नातिया गुलदस्ता, जो कि पिछली दो वीडियोज़ में हमारा एक ही शेर मौज़ूए गुफ्तगू है, पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर गोडवी रहमतुल्लाह अलैह का लिखा हुआ शानदार कलाम थी, जिसके मुकद्दर में गदाई तेरे दर की, कुदरत ने उसे राह दिखाई तेरे दर की। और जिस शेर को हम मौज़ूए गुफ्तगू लिए हुए हैं, जो कि मैं आपके सामने पेश कर देता हूं दोबारा। मशरब है मेरा तेरी तलब, तेरा तसव्वुर, मसलक है मेरा सिर्फ गदाई तेरे दर की। मसलक भी अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसका उर्दू ज़बान में जो माना है वो तरीक़ाकार का है, यानी कोई भी तरीक़ाकार जिस पर कोई शख्स चलता है उसको आप मसलक भी कह सकते हैं। हमारे यहाँ इसको अमूमन मज़हबी इस्तिलाह में मसलक पूछा भी जाता है, बताया भी जाता है कि आपका मसलक क्या है। मैं पिछली एक वीडियो में ये गुफ्तगू कर रहा था कि जो काम दीन इस्लाम का अल्लाह के प्यारे बरगुज़ीदा लोगों ने, अल्लाह के चुने हुए चुनीदा लोगों ने जो दीन इस्लाम का काम किया है, वो इन बेअमल और बेअदब मुल्लाओं के पास की बात नहीं है। जब मैं ये बात करता हूँ कि बेअमल उलमा, और मैं सब जितने भी फ़िरके हैं बिला तफरीक सबको मुखातिब होकर कहता हूँ, बेअमल से मुराद क्या है, थोड़ी सी इसकी वजाहत और उसके बाद इस शेर को आज हम इंशाल्लाह मुकम्मल करेंगे। बेअमल से जब आपकी ज़िंदगी में गीबत का पहलू है तो आप बेअमल हैं। मुझे बताइए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत में आपने कभी ज़िंदगी में, वैसे तो उलमा कहते हैं कि हम जो है वो नबी के मिंबर के वारिस हैं, मैं चलो इस बात को तस्लीम कर लेता हूँ, लेकिन क्या जो सीरत मुस्तफ़ा है वो भी आपने अपना रखी है? आपने सारी ज़िंदगी गीबत नहीं की, आप गीबत करना छोड़ दें। आपने सारी ज़िंदगी झूठ नहीं बोला, ये बेअमल मुल्ला, बेअदब मुल्ला झूठ से परहेज करते हैं, छोड़ दें झूठ। ये भी नबी की विरासत में से है ना, सच बोले, तो इसको क्यों नहीं ले रहे हो? आपने तकब्बुर नहीं किया, आपने गरूर नहीं किया, आपने कभी घमंड नहीं किया, आपने दुनिया का हिर्स, लालच, तमा, इन चीजों से पाक जिंदगी गुजारी है। मुझे बताएं कि जो उलमा हजरात आजकल के हैं, इल्ला माशाल्लाह, कोई शख्स, किसी को तो अपनी खुद परस्ती से टाइम नहीं मिलता, वो अपनी वाह वाह में लगा हुआ है कि मेरी वाह वाह हो, कोई खुद गर्जी में लगा हुआ है, किसी को तोहमत परस्ती से टाइम नहीं है, और तोहमत भी उन लोगों पे जिनका मशरब ये रहा है, जिनका तरीकाकार ये रहा है कि ना उन्होंने कभी झूठ बोला, ना कभी गरूर, तकब्बर, घमंड, ना कभी हिर्स, ना कभी लालच किया, ना कभी बुखल, ना कंजूसी, ना खुद गर्जी, ना खुद शनासी, यानी उन्होंने ये भी नहीं कहा कि हम पहचाने जाए। आप उन लोगों के बारे में जब बात करते हैं, मैं कहता हूं कि आप इन चीजों को जो मैंने अभी बयान की हैं अपने अंदर ये औसाफ पैदा कर लें, मैं आपके गुण गाने शुरू कर दूंगा, मैं आपका साथ हो, आपका मुक्तदी हो जाऊंगा, आप ये चीजें अपने अंदर पैदा कर लें। आप जब अपनी जिंदगियों में इन चीजों को रखे हुए हैं, इन चीजों को लेके मिंबर रसूल पे बैठेंगे, मुझे बताएं आपकी जबानों से क्या निकलेगा? सिर्फ बुग़्ज़ निकलेगा, सिर्फ हसद निकलेगा, और क्या है इन बेअदब और बेअमल मुल्लाओं के पास? इसके अलावा और क्या है? पीर साहब का जो मशरब था, उस मशरब में ना हसद था, ना बुग़्ज़ था, ना लालच था, ना हिर्स था, ना तमा था, ना खुद परस्ती थी, ना तोहमत परस्ती थी, सब चीजों से पाक थे। मशरब है मेरा तेरी तलब, सिर्फ तलब खुदा है और तलब मुस्तफ़ा है,
اور مسلک ہے میرا صرف گدائی تیرے در کی، یعنی مسلک جو طریقہ کار ہے ان کی زندگی گزارنے کا، وہ صرف آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے در کی نوکری۔ ہمیں قرآن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے ملا ہے، ہمیں خدا کا پتہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے چلا ہے، ہمیں دین کے دیگر ارکان کا پتہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے پتہ چلا ہے۔ بعض ناخلف لوگ وہ بعض اوقات یہ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا کے ساتھ ملا رہے ہیں، یہ جی پیر نصیر الدین شاہ صاحب کا یہ عقید، نعوذ باللہ۔ دیکھیے خدا خدا ہے اور مصطفیٰ مصطفیٰ ہے، اور ان میں صرف ایک ہی فرق ہے کہ وہ خدا ہے اور یہ مصطفیٰ ہے۔ نہ خدا مصطفیٰ سے جدا ہے، نہ مصطفیٰ خدا سے جدا ہے۔ خدا یہ اتنی سی بات ہے، اگر یہ چیز ہم سمجھ لیں تو پتہ نہیں کتنے معاملے ہمارے ختم ہو جائیں، معاملے سلجھ جائیں۔ لیکن ہم سلجھنے والی سائڈ، کیونکہ ہماری پھر روٹیاں بند ہو جائیں گی، ہمارے جو اپنے انٹرسٹ ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، پھر ہمیں کون پوچھے گا، ہماری پھر واز تقریر کون، ہمارے پاس کون سے پھر ٹاپکس رہ جائیں گے جن پہ ہم نے گفتگو کرنی ہے۔ تو خدا را کو ہوش کے نوخل لیں، اور ان لوگوں کے جو مشرب کی میں نے وضاحت کی ہے کچھ تھوڑی بہت، اگر آپ اس میں سے کوئی یہ جو چند چیزیں میں نے بتائی ہیں وہ اپنی زندگیوں میں شامل کر لیں، یقین کیجئے گا کہ معاشرے کے اندر نکھار پیدا ہوگا، ہمارا معاشرہ بہتری کی طرف آ جائے گا، لوگ ایک دوسروں سے نفرت کرنا چھوڑ دیں گے۔ مشرب ہے میرا تیری طلب، تیرا تصور، صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ حسنہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات، اور اس کے اندر صرف خدمت خلق، لوگوں کے ساتھ بھلائی، نرا بھلائی بھلا، ہر کسی کا بھلا سوچنا، یہ ان لوگوں کا مسلک تھا، یہ ان لوگوں کا مشرب تھا، اور اس پر انہوں نے زندگی گزاری ساری۔ خدا را ان لوگوں کے بارے میں بات کرنا چھوڑ دیں، چونکہ آپ خود ان غلیظ دلدلوں میں پھنسے ہوئے ہیں جن میں سے نکلنا میرے خیال میں آپ لوگوں کے لیے ناممکن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت دے، آپ لوگ اس میں سے نکلیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو رہنمائی عطا فرمائے، اور ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان سچے سچے لوگوں کی زندگیوں کو مطالعہ کر کے ان کی زندگیوں کو پڑھنے کے بعد، دیکھنے کے بعد ہم ان کے بتائے ہوئے نقش قدم پہ چل سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔